जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, आपने मुझे टाइम दिया कि मैं आपके वसातत से डिस्ट्रिक्ट अटक और बाकी डिस्ट्रिक्ट इवन के पंजाब की मैं स्पोर्ट्स गाला या हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंडर जितनी स्पोर्ट्स हो रही हैं उनके बारे में बात कर सकूं। मैं गवर्नमेंट ऑफ पंजाब हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट का शुक्रिया अदा करता हूं कि जिन्होंने पिछले 2 सालों से हमारे कॉलेजेस के ग्राउंड्स को आबाद करना शुरू कर दिया है। ये वही ग्राउंड्स थे जो माजी बैद में आबाद हुआ करते थे, जब हम बच्चे थे इन ग्राउंड्स में खेला करते थे, लेकिन वक्त के साथ साथ ये समझ नहीं आती कि हुआ क्या कि लोग ग्राउंड्स को गैर आबाद छोड़कर गली मोहल्ले की सियासत में और गली मोहल्ले की छोटे छोटे मामलात में उलझ गए बच्चे हमारे लोग, और इस तरह से हमारे ग्राउंड्स गैर आबाद हो गए थे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 2 सालों से हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के ज़ेरे तमाम हमारे पूरे पंजाब में स्पोर्ट्स इवेंट्स करवाए जाते हैं। ये 3rd हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट स्पोर्ट्स इवेंट जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हो रहा है अटक में। मैं समझता हूँ कि अटक में जो स्पोर्ट्स के इवेंट्स कराए जा रहे हैं, इस तरह का जज्बा, यकीन जानिए ये नहीं कि मैं इस फंक्शन में मौजूद हूँ, इस तरह का जज्बा मुझे पिंडी डिवीजन में कहीं और नहीं मिल रहा। मैं लास्ट ईयर जब यहाँ पे इसी ग्राउंड में आया था तो मैं आखिर में पहुंचा, बच्चे जा चुके थे और मुझे यूं महसूस हुआ कि शायद बच्चों की दिलचस्पी कम है। तो मैंने कहा था कि अगले साल अगर मैं यहाँ पे हुआ तो मैं चाहता हूँ कि ग्राउंड बच्चों से भरा हुआ हो, इसलिए कि खेलने वाले बच्चे तो पार्टिसिपेट करते ही हैं, लेकिन देखने वाले बच्चे जब स्पेक्टेटरी के तौर पर वहां पे तालियां शालियां बजाते हैं, हुटिंग करते हैं, उनकी भी एनकरेजमेंट होती है और हमारे खेलने वाले बच्चों की भी एनकरेजमेंट होती है। आज माशाल्लाह ये जो ग्राउंड भरा हुआ और रंगारंग ग्राउंड, हर तरफ से बच्चे बच्चियां असातिज़ा किराम यहाँ पे मौजूद हैं और बच्चों का जोश जज्बा न सिर्फ इस ग्राउंड में बल्कि गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज वीमेन का है, ग्राउंड में गया हूँ तो माशाल्लाह वो ग्राउंड भी रंगारंग भरा हुआ है बच्चों के साथ, असातिज़ा के साथ। 6 तहसीलों की बच्चियां वहां पे मौजूद हैं। यकीन जानिए कि हमारे प्रिंसिपल साहब की ज़ेरे सरपरस्ती और फिर हमारे इन्होंने असातिज़ा को मोटिवेट किया, असातिज़ा ने बच्चों को मोटिवेट किया और पहले की निस्बत आज मैं महसूस कर रहा हूँ कि अटक कॉलेजेस के ग्राउंड्स आबाद हैं। तमाम अटक के असातिज़ा और बच्चे यहाँ पे मौजूद हैं आज हेडक्वार्टर में। और ये मैं समझता हूँ कि जो होस्ट प्रिंसिपल हैं गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज अटक की जो प्रिंसिपल है हमारा उनका, और हमारे खालिद साहब माशाल्लाह ये रिटायरमेंट के करीब हैं, लेकिन इंतहाई जज्बे के साथ इन्होंने इन ग्राउंड्स को आबाद किया और एक मिसाल छोड़ के जा रहे हैं। और मैं यहाँ पे ये समझता हूँ कि जो रवायात अरशद खान साहब और खालिद साहब ने कायम की हैं, इनको आने वाले असातिज़ा किराम और बच्चे आगे इसको चलाएंगे, इसको कायम दायम रखेंगे और इस तरह से हमारा अटक, हमारा डिवीजन, हमारा पंजाब, हमारा पाकिस्तान तरक्की करेगा खेलों के मैदान में। तो यहाँ पे मैं ये बात आखिरी बात कहना चाहूंगा कि अगर हमने अपनी कौम को तैयार करना है तो कौम को तैयार करने की दो ही बातें, 2 पॉइंट सामने आते हैं कि तालीम के मैदान में हमें आगे निकलना चाहिए, बच्चों को फैसिलिटेट करना चाहिए और असातिज़ा को फैसिलिटेट करना चाहिए। तो मैं गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से अपील करता हूं कि हमारे असातिज़ा किराम को फैसिलिटेट किया जाए, उनकी अच्छी कौम तैयार नहीं कर सकते। तो मैं गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से अपील करता हूं कि हमारे असातिज़ा किराम को फैसिलिटेट किया जाए, उनकी परेशानियां कम की जाएं, खत्म की जाएं, और ताकि वो हमारी नई जनरेशन को तैयार कर सके। और इसके साथ साथ जब तालीम के साथ साथ दूसरी अहम चीज गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू वेरी मच। कॉलेज का जो नाम और मकाम है ये तो माशाल्लाह बहुत अच्छा है और बहुत नुमाया नाम भी है और मकाम भी है, लेकिन उसके बावजूद आपको पता है कि हर चीज में बेहतरी की जो गुंजाइश है वो तो हर हाल में रहती है। कोई भी कमरा है, कोई भी अगर ये कमरा डेकोरेट भी है तो बहरहाल उसको मजीद डेकोरेट उससे बेहतर किया जा सकता है। तो इसके लिए इस वक्त मैं समझता हूँ कि जो सबसे बड़ा मसला है वो ये है कि हमारी क्लासेस में तादाद बहुत ज्यादा है बच्चों की। मसलन मैं जिस क्लास को पढ़ा रहा हूँ तो मेरे पास 130-135 बच्चे हैं उर्दू की क्लास मेरे पास। इसी तरीके से मेरे साथ जो उस्ताद है उर्दू के जितने भी है, हर क्लास में इतने बच्चे हैं। तो आपको पता है कि ये इतनी ज्यादा तादाद में बच्चों को एक तो पढ़ना मुश्किल है, फिर जो पुराने कमरे हैं उसमें बच्चों को आप बिठा नहीं सकते, क्योंकि वो उस वक्त के जब पाकिस्तान बना या कॉलेज बना उस वक्त के हिसाब से इतने बच्चों को आप बिठा नहीं सकते, क्योंकि वो उस वक्त के
جب پاکستان بنا یا کالج بنا اس وقت کی احساس ہماری تعداد اتنی ہوتی تھی کہ بڑے معلوم ہوتے تھے، لیکن اب جو پرانے کمرے ہیں اس میں 60-65 سے زیادہ بچے نہیں بیٹھ سکتے، لیکن ہماری تعداد اتنی ہوتی تھی کہ بڑے معلوم ہوتے تھے، لیکن اب جو پرانے کمرے ہیں اس میں 60-65 سے زیادہ بچے نہیں بیٹھ سکتے، دیواروں کے ساتھ ہم ان کو کھڑا کر دیتے۔ تو سب سے بڑا مسئلہ تو یہ ہے کہ یہاں پر ایک تو اس انداز کے بڑے کمرے، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ میرے پاس 135 اس دفعہ کبھی کبھی یہ 200 کو حادثہ جو ہے وہ کم ہے، ان کی تعداد بھی زیادہ ہونی چاہیے، اور جیسا کہ ابھی ہم گفتگو کر رہے تھے تعداد چلی جاتی ہے تو پھر وہ دیواروں کے ساتھ ہم ان کو کھڑا کر دیتے۔ تو سب سے بڑا مسئلہ تو یہ ہے کہ یہاں پر تو اگر وہ اپنے حصے کا کردار ادا کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کر سکتے ہیں، وہ نہیں ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اساتذہ جو ہے وہ کم ہے، ان تمام اولڈ اسٹوڈنٹ سے جو یہاں پر کے آئے ہیں وہ اگر کہہ رہے تھے کہ یہ بڑے بڑے لوگ بڑے بڑے عہدوں پر جو لوگ اس وقت بیٹھے ہیں سامنے یہ پورا جو ہمارا جو ایک جہاں کمی بیشی ہے وہ ہم ان کے سامنے رکھیں، وہ اس کالج کے طالب علم رہے ہیں، تو اگر وہ اپنے حصے کا کردار ادا کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کالج کے یہ جو مسائل ہیں وہ فوری طور پر حل ہو سکتے ہیں۔ تو اگر میں گزارش بھی کرتا ہوں ان تمام اولڈ اسٹوڈنٹ سے جو یہاں پر کے آئے ہیں وہ اگر ہمیں کوئی ایک ایسا کوئی ٹائم دیں، کوئی ایک نشست دیں تو ہم ان کے سامنے یہ پورا جو ہمارا جو ایک بیشی ہے وہ ہم ان کے سامنے رکھیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہترین کالج جو ہے یہ اس سے زیادہ بہتر ہو سکتا ہے۔ جی پروفیسر عامر حسین شاہ، گورنمنٹ گریجویٹ کالج اٹک سے۔ جی یہ ایک انٹر کالجیٹ سپورٹس ڈسٹرکٹ اٹک کا ایونٹ ہو رہا ہے جو بلکہ بڑی ہیلدی ایکٹیویٹیز ہے، پورے ڈسٹرکٹ کے کالجز میں جو سپورٹس ایکٹیویٹیز ہیں ابھی جاری ہے، تو ہمارے گورنمنٹ گریجویٹ کالج میں اس سلسلے میں 2024 کا جو ایک سلسلہ ہے وہ ایک شروع ہے۔ آپ طلبا کا جذبات دیکھیں وہ بھرپور اپنے جو ہے اکیڈمک کیریئر کے ساتھ ساتھ اپنی سپورٹس ایکٹیویٹی میں بھرپور حصہ لے رہے ہیں۔ یہاں پر آپ کو تمام ڈسٹرکٹ اٹک کے جو کالجز ہیں وہ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں۔ اسی طرح گرلز کالج میں بھی یہ مقابلے جاری ہے، اور یہاں پر آپ کے بڑے اچھے ایتھلیٹس جو مختلف ٹریکس میں آپ کو یہ بھاگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور اس کے علاوہ باقی ایونٹس بھی جو یہاں پر منعقد ہو رہے ہیں اس میں بھی تمام ڈسٹرکٹ کے کالجز بھرپور شرکت کر رہے ہیں۔ جو ایک صحت مند سرگرمیوں کا سلسلہ ہے وہ اپنی تعلیم کے ساتھ ساتھ اپنی اسپورٹس ایکٹیویٹیز میں بھرپور حصہ لے رہے ہیں۔ السلام علیکم جناب، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت میں گورنمنٹ گریجویٹ کالج اٹک کے بالکل سامنے موجود ہوں۔ یہ وہ کالج ہے جس نے میرے اس اٹک دھرتی کے بہت سارے خوبصورت چہرے کامیاب کر کے کہاں سے کہاں پہنچ چکے ہیں۔ یہ وہ خوبصورت اسٹرکچر ہے، یہ وہ خوبصورت کالج ہے جو بہت سارے کامیاب لوگوں کی مادری علمی ہے، اور میں ریکویسٹ کرتا ہوں ان تمام لوگوں کو جو یہاں سے نکل کر کامیاب ہو کر کامیابی کے زینے عبور کرتے ہوئے بہت دور پہنچ چکے ہیں، آپ سب کو ریکویسٹ ہے کہ اپنی اس مادری علمی کو بھولے نہیں، بلکہ کبھی کبھی یہاں چکر لگا لیا کریں، کیونکہ یہاں کے کچھ مسائل بھی ہیں۔ انہوں نے نہ صرف اس کو آپ کو کامیاب کیا، یہ وہ ماں ہے جس نے آپ کو سینے سے لگایا، جس نے آپ کو آپ کی اپنے دودھ سے آپ کی آبیاری کی، لیکن اس کالج کو ابھی آپ کی ضرورت ہے۔ اس میں پانی کے مسائل ہیں، اس کے کمپیوٹر لیب کو اپ گریڈیشن کرنے کی ضرورت ہے، اس میں کلاس رومز کی ضرورت ہے، اس میں فرنیچرز کی ضرورت ہے، اور آئی تھنک کہ اس میں سٹاف کی بھی ضرورت ہے۔ اگر آپ لوگ اپنی تھوڑی سی توجہ اس کالج کے دیں تو مجھے امید ہے کہ یہ کالج خوبصورت سے خوبصورت ہو سکتا ہے۔
بیٹا نام کیا ہے؟ متوجہ ہو، بچوں کا مقابلہ جاری. کیا بات ہے، چھوٹے بچے ایک دوسرے سے آگے بڑھتے ہوئے، بہت خوب. ویڈن یہ ہمارے شاہین اور اورنگزیب صاحب کے بیٹے کو ہم نے دیکھا تیز بھاگتے ہوئے. پروفیسر توقیر صاحب کے فرزند مقابلے میں شامل. ان شاہینوں کی حوصلہ افزائی کریں. سب سے بڑے ایتھلیٹ ہمارے پاس دوڑ رہے تھے، سب سے بڑے ایتھلیٹ